अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व मिन आयातिही अन ख़लक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमह इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। सूरत रूम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अल्लाह सुब्हाना ताला की निशानियों में से है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी नफ्सों में से तुम्हारे जोड़े बनाया। वो जोड़ा क्यों बनाया? ताकि तुम उनसे सुकून हासिल करो। और अल्लाह ताला ने तो तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमा पैदा कर दी। और अल्लाह ताला कहते हैं इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, और इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र से काम लेते हैं। सूरत रूम की आयत नंबर 21 है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसमें मियाँ बीवी के रिश्तों को कहा है कि ये मेरी निशानियों में से है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने तो वैसे रिश्ते तो और भी बहुत सारे बनाए हैं। माँ बेटे का है, बहन भाई का है, यानी माँ बाप का रिश्ता है। और भी सारे आप रिश्ते ले आए, खूनी रिश्ते भी हैं जो हम कहते हैं कि जो बड़े मजबूत, बड़े बंधन वाले रिश्ते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ निकाह के दो बोल पढ़ने से जो रिश्ता जायज हो जाता है, उस रिश्ते को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये मेरी निशानियों में से है कि हमने ये रिश्ता, ये इसके अंदर जब निकाह हो जाता है तो एक जोड़े के अंदर हम जो है मोहब्बत और रहमा हम पैदा करते हैं। ये आजकल अलग ज़माना आ गया कि पसंद की करना, बातें करना, ये वो। आप पुराने वक़्तों में चले जाएँ, अपनी दादी परदादी के ज़माने में शादियाँ होती थीं और किस तरह मज़बूत बंधन बन जाते थे। आजकल यही है कि फिर तलाक़ें भी बहुत आम हो गई हैं, घर भी बहुत टूट रहे हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मैं हूँ जो इस रिश्ते के अंदर मोहब्बत और रहमा पैदा करता हूँ। अब ऐसा है कि रहमा जो है तो वो तो ब्लेसिंग, रहमत हमें पता है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे मोहब्बत का लफ्ज़ हुब जो है ना, हा बा बा, रूट वर्ड है, मोहब्बत नहीं इस्तेमाल किया। अल्लाह ताला ने इसमें मवद्दा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। मवद्दा का जो रूट वर्ड है वो है वाओ दाल दाल, वुद, बहुत ज़्यादा देने वाला। तो इसको कहते हैं कि ये ना, दिस इज मोर देन लव, मोर देन फ्रेंडशिप, मोर देन ऑनेस्टी, मोर देन, यानी इसके आप जितनी चीजें एक ले आए ना रिश्ते के अंदर होती हैं, ये उन सब से बढ़कर है। अल्लाह ताला ने इस जोड़े के अंदर पैदा की है। तो ऐसा है कि जैसे ये महीना और कल खासकर आई थिंक वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो ये शादी के बगैर, यानी निकाह नहीं है, कुछ नहीं है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का रिश्ता जो है वो है वैलेंटाइन डे मना के सिर्फ कपड़े पहने जाते हैं, फूल दिए जाते हैं, गिफ्ट दिए जाते हैं, यानी मोहब्बत का दिन मनाया जाता है। तो असल में इस्लाम में डेज मनाने का कोई तस्वर नहीं है, ये इस्लाम का हिस्सा नहीं है। सहाबा इकराम सिर्फ वो दिन याद रखते थे जो इबादत के दिन थे, हज के दिन याद रखते थे, रमज़ान के रखते थे, मुहर्रम के रखते थे, जिन दिनों की अहमियत कुरान और सुन्नत से साबित है, जिनमें इबादत करने का सवाब है, वो इन दिनों को यानी अहमियत देते थे। अब रह गया मदर डे, फादर डे, वैलेंटाइन डे, बर्थडे, ये चीज़ें वो नहीं मनाते थे। कौन किस दिन मरा वो बरसी नहीं मनाते थे, कौन किस दिन पैदा हुआ वो बर्थडे नहीं सेलिब्रेट किया करते थे। तो असल में हमारा दीन जो है ना, ये प्रैक्टिकल दीन है, अमल का दीन है। इसमें माँ-बाप से मोहब्बत करनी है तो पूरा टाइम हर हालत में करनी है, साल में 1 दिन नहीं करनी है। और अगर बीवी से करनी है तो वो भी वही है कि आपने इस रिश्ते को बरकरार रखना है, इस मोहब्बत में यानी कमी ना आए। बेकी की एक रिवायत है, आप हज़रत आयशा को कहा करते थे कि ये मियाँ-बीवी का जो रिश्ता होता है ये एक पॉट, एक जो गाँठ नहीं होती हम डालते हैं, घेरा, उसकी तरह है। और ये ना एक दूसरे को बोलकर अपने जो फीलिंग है एक्सप्रेस करने चाहिए, बताने चाहिए।
کہ پتہ چلے اس سے محبت میاں جو ہوتی ہے آپس میں میاں بیوی کی مضبوط ہوتی ہے۔ تو آپ حضرت عائشہ سے پوچھتے ہوتے تھے کہ وہ گرہ وہ جو ناٹ ہے وہ کیسی ہے؟ تو وہ فرماتی ہوتی تھی کہ وہ مضبوط ہے۔ تو میں ویلنٹائن ڈے کے بارے میں شیخ ابن عثمان رحمۃ اللہ کی نصیحت ہے، ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے اس کا جواب دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ زمانہ قریب میں طلبات کے درمیان ویلنٹائن ڈے منانے کا بہت زیادہ رواج ہو گیا ہے۔ یہ عیسائیوں کا تہوار ہے۔ اس دن میں مکمل سرخ لباس پہنا جاتا ہے، کپڑے جوتے سب کچھ سرخ ہوتا ہے، اور طالبات اس دن میں سرخ پھولوں کا آپس میں تبادلہ بھی کرتی ہیں۔ اور اس تہوار کو منانے کا کہتے ہیں ہم نے اپنے شیخ سے پوچھا تو آپ مسلمانوں کو اس قسم کے معاملات میں کیا نصیحت کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ ویلنٹائن ڈے منانا بہت ساری وجوہات کی بنا پر جو ہے جائز نہیں ہے۔ پہلی وجہ یہ کہ یہ ایک ایجاد کرتا تہوار ہے جس کی شریعت میں کوئی اجازت نہیں۔ دوسری وجہ اس کی یہ کہ عشق اور دیوانگی اس سے جنم لیتی ہے، یعنی یہ برائی کی طرف لے کر جاتا ہے، برائی کے یہ دروازے کھولتا ہے یہ والا راستہ۔ تیسری وجہ یہ کہ اس کی بنا پر دل غیر اخلاقی چیزوں میں مبتلا ہو جاتا ہے جو کہ سلف صالحین کے طریقے کے بالکل مخالف ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس دن کھانے پینے پہناوے اور طوائف وغیرہ جو دیے جاتے ہیں عید کے کاموں میں کر لیں تو کوئی حرج نہیں، یعنی یہ چیزیں ہمیں عید والے دن کرنی چاہیے، تحفے دیں، اچھے کپڑے پہنے، اسلام کے جو تہوار ہے اسلام نے جو ہم کو دیا ہم ان پہ عمل کریں۔ تو ہر مسلمان پر ضروری ہے کہ اپنے دین پر وہ کاربند رہے، اور جو کمزور عقل والے ہوتے ہیں نا وہ ایسی آواز لگانے والے ایسے جو چیزیں ایجاد کرتے ہیں ٹرینڈ سیٹر لوگ جو ہوتے ہیں سوسائٹی کے، وہ شروع کرتے ہیں تو دیکھا دیکھی عوام الناس بھی شروع کر دیتے ہیں، تو ان کے پیچھے نہیں جانا چاہیے۔ ہمیشہ جو بھی کام کریں تو یہ سوچا کریں کہ اسلام کیا کہتا ہے، رسول اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، خلفائے راشدین نے کیا کیا، کیونکہ آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر کہا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں نا، تو وہ کتاب اللہ اور سنت الرسول ہے۔ تو احسن عمل کی بھی وہی ہے کہ بیسٹ ایکشن کیا ہے جو اللہ تعالیٰ کے کہاں قبول ہوگا۔ تو جیسے ہم کسی امتحان میں کوئی پیپر دیتے ہیں، اپنا ایگزام دیتے ہیں، تو ہم کوشش ہوتی ہے نا کہ ہم ٹو دا پوائنٹ دیں اور جو ہمارے ٹیکسٹ بک میں تھا اس کے مطابق دیں۔ تو ہمارے پاس بھی ٹیکسٹ بک قرآن اور حدیث موجود ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ظاہری اور باطنی تمام فتنوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ کام کریں جو سنت کے مطابق ہوں اور جو ہمارے قابل قبول ہوں، کہ ہم ایسا نہ ہو کہ وہاں جا کر جس کا قرآن میں آتا ہے کہ کچھ چہرے بڑے تھکے ہوئے ہوں گے محنتیں کر کر کے اس دن نا، اور پھر وہ کیا ہوں گے، حسرت ہی ہوگی کہ ہم نے کیا کیا، کاش ہم دنیا میں کوئی اچھے کام کر لیتے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔